पूरा कायम हो और इनकी मुश्किलें दूर कर सकें, ये हमारा पहला काम है। जो फारूक साहब ने कहा था कि बीजेपी को डिफेंड करने के लिए सिर्फ एनसी काफी है, कितना आज अपनी मेहनत पर आप खरे उतरे, जो लोगों का सपोर्ट साथ में रहा? मैं समझता हूँ लोगों ने हमारी बात सुनी और उस पर एतमाद किया। मैं लोगों का बेहद मशकूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हम उनकी उम्मीदों पे जो उन्होंने हमें दिखाई है कि हम पूरा उतरे। जो उम्मीद आपको लोगों पर है, आपकी तरफ से कौन सा भरोसा आप दिलाना चाहेंगे लोगों को? जो मिजरीज हैं उनमें, जो शिकवे शिकायतें हैं, उनको दूर करने सबसे बड़ी चीज ये है कि जो दबाव है उस दबाव को हमने खत्म करना है। ये पुलिस राज नहीं होगा, ये लोगों का राज होगा। यहाँ जो बेगुनाह जेलों में बंद हैं उनके लिए हम कोशिश करें कि उनको निकालें। आपके मीडिया के लोग जो सच बोलने के लिए अंदर हैं उनको बाहर निकालेंगे कि सच कायम रहना चाहिए। सच ही हमें आगे ले जाएगा और मीडिया आजाद होगा इंशाअल्लाह, और मीडिया लिखेगा। मगर सिर्फ एक चीज मैं मीडिया से गुजारिश करूंगा, नफरतों को नहीं दिखाना है। हमने मोहब्बतें बढ़ानी है, हिंदू मुसलमान में एतबार पैदा करना है, वही सबसे बड़ी चीज है। जी हाँ, ये बहुत जरूरी है। इसमें मुझे उम्मीद है कि हमारे जो गठबंधन के लोग हैं, जो इंडियन अलायंस है, वो हमारे साथ इसके लिए बराबर की जंग लड़ेंगे कि स्टेटहुड जल्दी से जल्दी यहाँ पे वापस आया जाए। हरियाणा में कांग्रेस आज भी होगी। मुझे अफसोस है इस बात का, बेहद अफसोस है, क्योंकि वो जीतना हमें पूरा पता था वो जीतेंगे, मगर मेरे ख्याल से इंटरनल डिस्प्यूट जो उनमें थे उसने टोल दिखाया है। सीएम कैंडिडेट की सूरत में हम किसको देखेंगे? सीएम कैंडिडेट मैं समझता हूँ उमर अब्दुल्ला जो है वो सीएम। हमें लोगों का ताउन हासिल हुआ है। अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम लोगों के लिए जो है काम करें और जम्मू कश्मीर को इस दलदल से निकालें। हमारे लिए अब ज़रूरी ये बन जाता है कि मरकज़ के साथ एक रिश्ता बनाएं, एक रास्ता कायम करें, ताकि जम्मू कश्मीर के जो मुश्किलात हैं, मुतालबे हैं, परेशानियां जो हैं, उनको हम हल करना शुरू करें। क्या हम इसको ये भी कह सकते हैं क्योंकि जो उमर अब्दुल्ला का इस वक्त बिहेवियर था, जो एक ट्यून था बात करने का लोगों के दिल के साथ कि भैया पिछली बार अगर कुछ प्लस माइनस हुआ है, कुछ गलती हुई है, उसका अजाला हम करेंगे, उसमें जो मेन था। मैं इस सवाल का जवाब दे नहीं सकता हूं। अब इस सवाल का जवाब तो आपको वोटरों से लेना होगा। मैं तो सिर्फ यही कह सकता हूं कि मुझे इस बात का एहसास है कि हमें शायद ऐसे लोगों से भी वोट हासिल हुए हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कभी वोट डाला नहीं होगा, और अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इन लोगों को जो है ये अपने काम के ज़रिए दिखाएं कि उनका वोट ज़ाया नहीं हुआ और उन्होंने वोट दिया तो सही किया। पीडीपी ने भी स्टेटहुड की बात की है, 370 की बात की है, वही बात नेशनल कॉन्फ्रेंस भी करता रहा है, लेकिन एक अलग ही वेव देखने को मिली। कोई खास रीज़न? ना, मैं पीडीपी और पीडीपी की परफॉर्मेंस के बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ। वो तो पीडीपी को अपने इलेक्शन के नतीजों के बारे में बात करना होगा। मैं तो सिर्फ यही कह सकता हूँ कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को उम्मीद से ज़्यादा सीटें मिली हैं और हमारी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। जेलों से लोगों को निकाला गया, जमात इस्लामी को आगे किया गया, ना यहाँ वोटों को तकसीम करने में कोई कोशिश जो है नहीं छोड़ी गई, कोई कमी नहीं रखी। आपने खुद कहा लोगों को जेल से निकाला गया, वो आज कहाँ हैं? जिन लोगों ने पार्लिमानी इलेक्शन के बाद अपने आप को बहुत बड़े लीडर समझना शुरू किया, आज वो कहीं नहीं हैं। यहाँ ऐसी ताकतें मैदान में उतर आईं जिन्होंने 30-35 साल जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान से अलग करने की बात की। आज बिना उस 35 साल का जवाब देखते हुए वो सीधा इलेक्शन के मैदान में कूद गए। अरे इसी चीज़ के लिए तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को गाली देते थे। आज लोग उनसे क्या उम्मीद करें? उन्होंने क्या हासिल किया जम्मू कश्मीर के लिए? तबाही और बर्बादी के अलावा जहाँ क्या मिला? क्या 10 साल लोगों के जज्बात के साथ खेला गया, खासतौर पर जो हमारी अब मैं अब इन चीज़ों में नहीं पढ़ूंगा ना। अब खामखा झगड़ों में उलझना, वो भी उस दिन जिस दिन इलेक्शन के ऐसे नतीजे आए। अब कोशिश तो यही की जाएगी कि सबको मिलके हम जो है आगे बढ़ें। मुझे इस बात का एहसास है कि हमारे अलायंस में जम्मू का एक अच्छा खासा हिस्सा है जिसकी आवाज़ वहाँ होगी नहीं। अब जो हुकूमत बनती है
آنے والے دنوں میں ان کی ایک بہت بڑی ذمہ داری یہ بھی ہوگی کہ وہ جموں کے لوگوں کو یہ احساس نہ ہونے دیں کہ یہ حکومت ان کی نہیں ہے. جموں کے جن بیلٹس نے بی جے پی کی مدد کی، اب بی جے پی اس حکومت میں شامل ہے نہیں، لیکن ان لوگوں کو یہ نہیں لگنا چاہیے کہ وہ اس حکومت میں شامل نہیں ہیں. جو بھی کل پرسوں جموں کشمیر کا مکھیہ منتری بنتا ہے، وزیر اعلیٰ بنتا ہے، ان کی ایک بہت بڑی ذمہ داری یہ ہوگی کہ جموں کے لوگوں کو ایک سینس آف بلونگنگ ملنا چاہیے. انہیں لگنا چاہیے کہ یہ بھی ان کی حکومت ہے جس طرح یہ کشمیر کے لوگوں کی حکومت ہے. ایک خاص بات آپ نے خود کہی، کوئی کسر باقی نہیں رکھی گئی. 3 پڑاور، خاص طور پر نیشنل کانفرنس، خاندانی راج. لیکن جو لوگوں نے جواب دے دیا ہے، اس کو دیکھ کر اب کتنا زیادہ سٹریس دینا پڑے گا نیشنل کانفرنس کو، جو ہمارا اسٹیٹ ہوڈ ہے. ہم کچھ نہیں کہیں گے. میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے، آخر کار لوگ مالک ہیں، ہم خادم ہیں. یہ خاندانی راج والی بات یہ تو لوگ طے کرتے ہیں نا. ہم اپنے آپ کو لوگوں کے اوپر نہیں ٹھوستے. لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ کیا وہ ہمیں پسند کرتے ہیں یا نہیں. 2 مہینے پہلے میں الیکشن ہارا، آج میں الیکشن جیتا. میں وہی شخص ہوں، اسی خاندان سے تعلق رکھتا ہوں. میری سیاست میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا، لیکن 2 مہینے پہلے میں ہارا، آج میں جیتا. لوگ مالک ہیں نا. اب ہمیں اس بات شاید ہم جو حکمران ہیں، ہم جو سیاست دان ہیں، ہم بھول جاتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ ہم بڑی توپ چیز ہیں، ہم ہی 30 مار خان ہیں. لیکن یہ خیال جو ہے یہ غلط ہے. یہاں لوگ مالک ہیں، لوگ طے کرتے ہیں. ہم تو صرف یہاں لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور اس چیز کو ہمیں یاد رکھنا ہوگا. جس حساب سے میجورٹی آ گئی، مطلب شاید توقعات جو تھے اس سے زیادہ نیشنل کانفرنس کو آج ملا ہے. تو اس میں کتنا آگے اب ذمہ داری ہوگی لوگوں کے لیے وہ کام کرنا جو زخم ابھی ہے. کچھ خاص مدعے ایسے ہوں گے جس کے لیے لوگ شاید توقع کرتے ہیں. میں نے پہلے ہی کہا کہ ہماری ذمہ داریاں بڑھ گئی ہیں اور بہت کچھ کرنا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم یو ٹی کی حیثیت سے بھی کر سکتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جن کے لیے ہمیں ریاست کے درجے کا انتظار کرنا ہوگا. لیکن امید کی جاتی ہے کہ زیادہ انتظار نہیں کرنا ہوگا. جو ٹارگٹ ملا ہے، آپ کو لگتا ہے اگر کولیشن بھی نہیں ہوتی تب بھی شاید این سی آگے آ جائے؟ کیوں خواہ مجھے جھگڑے میں ڈال رہے ہو؟ اب کیا ہم اور سیٹیں جیت سکتے تھے یا ہمیں جیتنا چاہیے تھا؟ کیوں نہیں نا. ہم 50 پہ رکے، 60 پہ رک سکتے تھے، 70 پہ رک سکتے تھے. لیکن جتنے ملے میں ان سب ایک سیٹ کے لیے شکر گزار ہوں. اور ٹھیک ہے نا، کچھ نہیں ملے نا، اگلی بار. سب سے پریشانی یہ تھی کہ جو نامینیشن کمیٹی بیٹھی جائے گی 5 لوگوں کی، ان کا اعتماد کن کو ہوگا؟ اب شاید وہ چیپٹر بند ہونا چاہیے. کیونکہ اگر بی جے پی ان 5 کو نامینیٹ کر بھی لیتی ہے تو کیا فائدہ ان کو آپ اپوزیشن میں بٹھا رہے ہو؟ اور کیوں خواہ اس جھگڑے میں پڑنا؟ کیونکہ یہ معاملہ پھر عدالت کے سامنے جائے گا اور خواہ ہمارے اور مرکز کے رشتوں میں ایک تھوڑی سی کھٹاس آ جائے گی. ابھی ایک نیا رشتہ قائم کرنا ہے، کیوں لڑائی سے یہ رشتہ شروع کریں؟ بہتر یہی ہوگا کہ ایک اچھے ماحول میں یہ رشتہ بنے. تو وہی کیا جانا چاہیے جو جائز ہے. اور جائز یہ ہے کہ حکومت جو ہے ریکمینڈ کرے اور ایل جی صاحب اس ریکمینڈیشن پہ عمل کرے. بہت اچھی بات ہے، رشتے نئے طریقے سے شروع کیے جائے. تو ساتھ میں آپ کو لگتا ہے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ بھی تعلقات؟ آپ پھر مجھے جھگڑے میں الجھا رہے ہو. 15-16 کا بڑی اچھی بات ہے کہ جے شنکر صاحب پاکستان جا رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ سشما سوراج جی کے بعد یہ پہلی مرتبہ